अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, सब ठीक ठाक होंगे। तो 2 दिन पहले आरजे महवी साहिबा ने एक वीडियो अपलोड की जिसमें उन्होंने बताया कि उनकी छोटी बेटी जिसका नाम मायरा है, उस बच्चे की इज़्ज़त लूटने की कोशिश की गई है। एक दुकानदार ने उसकी इज़्ज़त पे हाथ डाला है और अल्लाह ताला ने उस बच्ची को बचा लिया है। बचा कैसे लिया है वो स्टोरी भी आप लोगों ने आज बहविश की ज़बानी तो सुनी होगी, लेकिन मैं थोड़ा सा मुख्तसरन आप लोगों को बता देती हूँ कि आज बहविश साहिबा जब कहीं से शॉपिंग करके आ रही थी तो उन्होंने देखा कि उनकी बेटी जो है वो मतलब घर से निकल के और उसी जिस दुकान वाले पे इल्ज़ाम लगाया जा रहा है उसी दुकान की तरफ जा रही है। आज महविश फिर जब घर आ गई उसके बाद उसे ख़याल आया कि मेरी बेटी उस दुकान की तरफ जा रही थी, उधर से उन्होंने शॉर्टकट बनाया हुआ है। वो पूरी स्टोरी आपने सुनी होगी, वैसे मैं आप लोगों को बता रही हूँ। तो उसकी दुकान की तरफ जा रही थी और अब नज़र नहीं आ रही। उसके बाद उन्होंने अपने बेटे को भेजा, बेटा गया है अपनी बहन की खोज लगाने। मार्केट में उसने जाके देखा है, उसे बहन कहीं नहीं मिली और फिर आखिर में आके उसी शॉप पे उसे अपनी बहन की मासूम छोटी बच्ची की चीखने की आवाज़ें आ रही थी, रोने की आवाज़ें आ रही थी। वो फिर गया और उसने अपनी बहन को बचाया और बाइक पे बिठा के वापस आ गया। ये स्टोरी आरजे महवी साहिबा ने सुनाई। सबसे पहले तो अफसोस है उस दुकानदार पे जिसने ये हरकत करने की कोशिश की। मेरा ख्याल है कि ऐसे इंसान को सख्त से सख्त सज़ा दी जानी चाहिए ताकि नेक्स्ट टाइम कभी भी कोई भी ऐसा करने से पहले 10 बार सोचे। और अब मैं बात करती हूँ आरजे महविश साहिबा के हवाले से, जो कि अपने आप को टीजी खान की शेरनी कहती हैं और कोई टीजी खान की जाहिल तरीन औरत है। इस औरत की इन्हीं हरकतों की वजह से, इन्हीं बातों की वजह से एक बेटी जो है वो इस दुनिया से रुखसत हो चुकी है और अब इस जाहिल औरत ने दूसरी बेटी के हवाले से भी वही सेम काम करना शुरू कर दिए हैं। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि इस बार आरजे महवी साहिबा ने ऐसा क्या कर दिया, आखिर उसने अपनी बेटी के लिए इंसाफ ही तो मांगा है ना। यूट्यूब पे वीडियोस अपलोड करके इंसाफ ही तो मांग रही है अपनी बेटी के लिए, थोड़ी सी हमदर्दियाँ अगर ले रही है अपनी बड़ी बेटी की बरसी का बहाना बना के और इस तरह की बातें। हालांकि पिछली वीडियो अगर आप जाके देखें उसमें बड़ी बेटी की बरसी का कोई जिक्र नहीं है, लेकिन जब नेक्स्ट वीडियो इसी टॉपिक पे डाली गई है उसमें फिर ये वाज़े करके बताया गया है थंबनेल पे कि जब ये वाक़या पेश आया उस टाइम में अपनी बड़ी बेटी यानी कि मुस्कान ज़ारा की बरसी का सामान लेने के लिए गई हुई थी, तो पीछे ये वाक़या पेश आया। तो बेचारी आरजे जो है वो हमदर्दियाँ लेने की कोशिश कर रही है। क्या इसने बुरा किया? मैं आपको बताती हूँ कि इसने क्या गलत काम किया, इसने क्या बुरा किया है। सबसे पहले आप सब लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को आप लोगों ने फुल वॉच करना है, लाइक करना है, शेयर करना है। चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है। तो मुझे समझ नहीं आ रहा मैं बात कहाँ से शुरू करूँ। मैंने व्यूवर्स आरजे महवी साहिबा की वीडियोस ऐसी देखी हुई हैं जिनका ज़िक्र मैं वैसे करना तो नहीं चाहती, लेकिन शर्मिंदगी के साथ मुझे, क्योंकि मुझे मायरा का ज़िक्र करना है ना, मुझे मायरा के हवाले से आपको बताना है कि वो किस टाइम से अपनी माँ को गलत काम करते हुए देख रही है। वो मैंने कुछ इस तरह की वीडियोस देखी हैं कि मायरा बहुत ज़्यादा छोटी थी और आरजे महवी साहिबा जो कि अपने आप को टीजी खान की शेरनी कहती है, उस बच्ची के सामने, उस मायरा के सामने गलत हरकतें कर रही थी। वो बच्ची जिसने शुरू से ही पैदा होते के साथ ही घर का गलत माहौल देखा, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह मुस्कान ज़ारा ने देखा था। मैंने आरजे के बहुत करीबी लोगों से इस हवाले से बात की हुई है और मुझे ये सब कुछ पता है कि मुस्कान ज़ारा कभी भी ये सारी चीज़ें पसंद नहीं करती थी, लेकिन उसने ये माहौल बचपन से अपने घर में देखा था जिसकी वजह से उसने ये तंग हो के और इतना बड़ा कदम उठाया था। वो हमेशा अपनी माँ से जान छुड़ाना चाहती थी, वो हमेशा इस माहौल से जान छुड़ाना चाहती थी, वो इस घर को छोड़ के जाना चाहती थी। इसी वजह से उसे यूनुस जो है वो अच्छा लगता था कि शायद वो इसे इन सारी चीज़ों से बाहर लेके जाएगा, वरना आप लोग अच्छी तरह से जानते हैं कि वो यूनुस गुरचानी भाई साहब जो थे बेशक अच्छे इंसान होंगे, लेकिन वो मुस्कान ज़ारा के काबिल नहीं थे, क्योंकि मुस्कान ज़ारा से वो एज में काफ़ी बड़े थे। ऊपर से वो पहले से शादीशुदा भी थे और दूसरी बात ये कि 2 बच्चों के बाप भी भाई साहब थे, लेकिन उसके बावजूद क्योंकि मुस्कान ज़ारा इस माहौल से जान छुड़ाना चाहती थी, अपनी माँ से जान छुड़ाना चाहती थी और ये जो गंदगी उसकी माँ कर रही थी और गंद फैलाया हुआ था, इससे वो जान छुड़ाना चाहती थी। और अभी वही सब कुछ अभी मायरा के साथ हो रहा है।
اب آپ لوگ یقیناً یہ بات سوچ رہے ہوں گے کہ اگر کسی نے مائرہ کی عزت پہ ہاتھ ڈالنے کی کوشش کی ہے، اس طرح کا کوئی غلط کام کرنے کی کوشش کی ہے، تو اس میں بیچاری آر جے کا کیا قصور ہے، میں اس کا نام کیوں لے رہی ہوں؟ مجھے آپ لوگ یہ بتائیں کہ کیا ضرورت تھی آر جے مہوش صاحبہ کو اپنی بیٹی کے حوالے سے اس طرح کی ویڈیو بنانے کی، یا اس طرح کی آگے باتیں کرنے کی اور پوری تفصیل بتانے کی؟ کیونکہ اللہ نہ کرے کہ اس بچے کے ساتھ کچھ بھی ہوا ہو، ایسا کچھ ہوا نہیں ہے اس کے ساتھ، ہم سب جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہوا ہے، وہ بچ گئی ہے۔ لیکن جس طرح کی اسٹوریاں آر جے مہوش صاحبہ نے سنائی ہیں، جو باتیں آ کے کی ہیں اپنی بیٹی کے حوالے سے، اپنی جوان ہوتی بیٹی کے حوالے سے، کہ اس طرح کی باتیں اسے کرنی چاہیے تھیں۔ آر جے مہوش صاحبہ کا کہنا ہے کہ میں نے یہ بات شیئر کرنی نہیں تھی یہاں پہ یوٹیوب پہ، لیکن کچھ لوگوں نے پوسٹیں لگا دی تھی، کچھ لوگوں نے جو ہے اپنے وہ ٹک ٹاک اکاؤنٹ پہ شیئر کر دیا تھا، اور پتہ نہیں کیا کیا۔ باخدا میں نے کہیں پہ بھی نہیں دیکھا، نہ میں نے فیس بک پہ دیکھا، نہ میں نے ٹک ٹاک پہ دیکھا، نہ میں نے کسی اور اکاؤنٹ پہ دیکھا۔ میں نے اگر دیکھا تو میں نے صرف آر جے صاحبہ کی ویڈیو میں دیکھا کہ انہوں نے یہ سٹوری سنائی، اور کہیں پہ بھی میں نے نہیں دیکھا۔ اللہ معاف کرے کہ لوگوں کی بیٹیوں کی عزتیں خراب ہو جاتی ہیں، پھر بھی پردہ رکھتے ہیں لوگ، کہتے ہیں کہ کسی کو پتہ نہ چلے۔ ان کی بیٹی کے ساتھ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ کچھ ہوا بھی نہیں ہے، لیکن کتنا انہوں نے ڈرامہ بنایا، کتنا انہوں نے اس چیز کو کیش کیا۔ اور پھر یہ واہیات عورت کہتی ہے کہ اسی وجہ سے میں اپنی بیٹی کو اسکول نہیں بھیجتی، اسی وجہ سے میں اپنی بیٹی کو پڑھنے کے لیے نہیں بھیجتی۔ تم اپنی بیٹی کو پڑھنے کے لیے تو نہیں بھیجتی، لیکن تم اپنی بیٹی کو چیز لینے کے لیے بھیج دیتی ہو، آوارہ گردی کرنے کے لیے تم بھیج دیتی ہو، پڑھنے کے لیے تم نہیں بھیجتی۔ جاہل عورت کا کہنا ہے کہ پڑھنے کے لیے اگر میں بھیجوں گی، اگر یہ اسکول جائے گی تو راستے میں اللہ نہ کرے کوئی اس کے ساتھ کچھ الٹا سیدھا ہو جائے گا، تو اس لیے میں اس کو پڑھنے کے لیے نہیں بھیجتی۔ باقی ہر جگہ بھیج سکتی ہوں، اکیلا گھر چھوڑ کے جا سکتی ہوں۔ ایک بیٹی کو کھونے کے بعد ابھی دوسری بیٹی کی عزت کا تماشا بنا کے اس عورت نے رکھا ہوا ہے، اور آئے روز اس بیچاری آر جے کے ساتھ ڈرامے ہو رہے ہوتے ہیں، حادثے ہو رہے ہوتے ہیں، شوہر اسی کے اس کو چھوڑ کے چلے جاتے ہیں۔ دنیا میں اکیلی سب سے زیادہ مظلوم ترین عورت یہی ہے، اپنے بچوں کو بالکل اکیلے طرح سنبھالا ہوا ہے، کوئی نہیں ہے اس کے ساتھ بچوں کو سنبھالنے والا۔ ماں بھی اس کی خراب نکلی، ابا بھی اس کا خراب نکلا، بہنیں بھی اس کی خراب نکلی، بہنوں کے شوہر بھی اور بہنوں کی بیٹیاں بھی خراب نکلی۔ پوری دنیا میں ایک اکیلی عورت ہے، مظلوم ترین عورت ہے۔ اب پھر بیچاری کی مظلومیت تو آپ دیکھیں نا، کہ اپنی بڑی بیٹی کی برسی کا سامان لینے کے لیے جاتی ہے اور چھوٹی بیٹی کے ساتھ اس طرح کا حادثہ پیش آ جاتا ہے۔ حالانکہ چھوٹی بیٹی کی تو یہ اتنی حفاظت کرتی ہے بیچاری، اتنی حفاظت کرتی ہے کہ اسے اسکول بھی نہیں بھیجتی ہے، اس کی پڑھائی نہیں اس نے کروائی، اسے مطلب اسکول کا منہ ہی اس نے نہیں دکھوایا کہ اس کی عزت نہ خراب ہو جائے۔ باقی گلیوں میں اکیلی گھومتی پھرتی ہے وہ بیچاری بچی، اور شاپس پہ بھی اکیلی ہر جگہ پہ چلی جاتی ہے، دکانوں میں گھس جاتی ہے شارٹ کٹ مارنے کے لیے کہ یہاں سے اس دکان سے نکل کے سیدھا مارکیٹ میں چلے جائیں گے، شارٹ کٹ مارتی پھرتی ہے بچی بیچاری۔ اور اس بیچاری بچی کی قسمت تو آپ چیک کریں، اس کی قسمت تو دیکھیں کہ اس کی ماں ہی پھر اس کی عزت خراب کر رہی ہے۔ حالانکہ اگر اس کی ماں آ کے یہ کہانیاں قصے نہ کرتی، نہ سناتی یہاں پہ ہمیں، تو ہمیں کیسے پتہ چلتا، پھر ہم کیسے ریئیکشن ویڈیوز بناتے۔ خیر فی الحال کہ اتنا ہی کافی ہے، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔